अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है कि तमाम के तमाम ऑडियंस खैर व आफियत से होंगे। मैं मौलाना मुफ्ती अब्दुल रऊफ़, मैं बज़्म रऊफ़ कुरान अकेडमी में आप सभी हजरात और ऑडियंस को खैर मक़दम कहता हूँ, खुश आमदीद कहता हूँ और वेलकम कहता हूँ। तो मेरे तमाम माँ और बहनों, जैसा कि आप लोगों ने इससे पिछले 5 पार्ट आपने देखा है और मश्क भी किया है और आपने तलफ़्फ़ुज़ की अदायगी करने की कोशिश भी की होगी। तो आज हमारा छठा पार्ट है, तख्ती नंबर 1 का छठा पार्ट है, यानी छठा हिस्सा है। तो आज भी हम मश्क करते हैं। तो आप लोग कंसिस्टेंसी के साथ वीडियो को देखते रहिए, मश्क करता रहिए, ठीक है। और हो सके तो अपने तमाम ग्रुपों में भी शेयर कीजिए, ताकि हमारी दूसरी माँ और बहनें और दोस्तों अहबाब और हमारे दूसरे जानने वाले लोग जितने सारे ग्रुप हैं उन तमाम में हमारा वीडियो को आप शेयर भी करें, ताकि वो भी हमारे साथ कुरान शरीफ की बेसिक चीज़ यानी नूरानी कायदे के तलफ़्फ़ुज़ को सही तरीके से अदा कर सके। तो शुरू करते हैं। आज छठा पाठ है फा, कौफ और काफ। फा, कौफ और फिर काफ। तो इसका मखरज अदा कर लेते हैं। सनाया उलिया का कनारा, फा का मखरज सनाया उलिया का कनारा और नीचे के होठ का तरी वाला हिस्सा। सनाया उलिया का कनारा वही ऊपर की जो दांत है उसका कनारा, ये ठीक है। और नीचे का होठ का ये वाला हिस्सा नहीं, बाहर का, ये थोड़ा अंदर वाला हिस्सा जो थोड़ा लाल है और थोड़ा भीगा भीगा रहता है हर वक्त, ये वाले हिस्से से फा अदा होगा। ऊपर की दांत और नीचे के होंठ के तरी वाले हिस्से से लगाइए, आप भी लगाइए ऊपर की दांत ये वाला और ये अंदर का हिस्से में लगाइए और अदा कीजिए मेरे साथ, शर्माना नहीं है, लगाइए। फा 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 हो रहा है ना। यहाँ पे रखिए और थोड़ी सी हवा निकालिए, खुद बहुत फा अदा हो जाएगा। फा फा फा, प्यार से, बिल्कुल प्यार से, आराम से। फा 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 फा, ठीक। कौफ का मखरज, जुबान की जड़ और उसके मुकाबिल ऊपर का तालु। जुबान की जड़, जैसे हम मुंह को खोलिए और नीचे है ना आखिर में जाकर एक गोश्त का टुकड़ा लटक रहा है, ऊपर यूं लटकता है, तो वहां जो जुबान की जड़ है ना, वहां से थोड़ी सख्ती के साथ उसके मुकाबिल ऊपर का तालु, जुबान की जड़ और उसके मुकाबिल ऊपर का तालु थोड़ी सख्ती के साथ अदा करेंगे, उससे बड़ा काफ निकलेगा। कैसे? कौफ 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 कौफ, थोड़ी सख्ती, कौफ कौफ कौफ, ठीक है। अब फिर ये दोबारा ये प्यार से निकलेगा। कैसे? जुबान की जड़, कुछ ऊपर का हिस्सा और उसके मुकाबिल ऊपर का तालु, ये भी जुबान की जड़ से, लेकिन इसमें जोर लग रहा था, इसमें जोर नहीं लगेगा, ठीक है। कैसे निकालेंगे? ये निकालिए, कफ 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 कफ, प्यार से, ये तो थोड़ा सख्ती के साथ और ये प्यार से। कफ कफ, कौफ कफ, कौफ कफ, कौफ कफ, ठीक है। पढ़िए, फा कौफ कफ, फा कौफ कफ, फा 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 फा। मेरे साथ पढ़ रहे हैं ना, मेरे साथ भी पढ़िए आप। फा फा फा, कौफ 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 कौफ, कफ कफ कफ। आई होप आप भी मश्क कर रहे होंगे मेरे साथ और रिपीट कर रहे होंगे और कोशिश कर रहे होंगे कि आप भी अच्छे मखरज के साथ कुरान शरीफ को पढ़ सके और तलफ़्फ़ुज़ को निकाल सके। हदीस में आया ना, ज़य्यिनुल कुरान बिअस्वातिकुम, अपनी अच्छी आवाज़ से कुरान शरीफ को ज़ीनत दो, यानी उसको पढ़ो, ठीक है। तो अब आप मश्क कीजिए। इतने में अलिफ से लेकर काफ तक लिखता हूँ, ठीक है, और लिख करके फिर मश्क करते हैं, ताकि आपने जो पीछे का पार्ट पढ़ रखा है मखरज के साथ, वो एक बार आप मेरे साथ कर लेंगे तो इंशाल्लाह आपके लिए आसानी हो जाएगी, ठीक है। तो आप लोग इतने में मश्क कीजिए, मैं इसको मिटा करके लिख रहा हूँ।
تو شروع کرتے ہیں, میرے ساتھ پریکٹس کیجیے گا, ٹھیک ہے, کیجیے پریکٹس. الف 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 الف, با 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 با, تا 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 تا, سا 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 سا, جیم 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 جیم, ہا ہا, منہ کھول کے ہوا نکالنا پیٹ سے. کہاں سے؟ پیٹ سے. ہا ہا ہا, خو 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 خو, دال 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 دال, ذال ذال ذال, رو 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 رو, زا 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 زا, ٹھیک ہے. اب دیکھیں آگے, سین سین سین, شین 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 شین, صاد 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 صاد, ضاد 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 ضاد. سمجھ میں آ رہی نا؟ آپ مشق کر رہے ہیں؟ کمنٹ میں کیجیے کہ کر رہے یا نہیں کر رہے مشق. میں آپ ہی کے لیے محنت کر رہا ہوں, اپنے لیے نہیں. اللہ نے تو بہت کچھ دے رکھا ہے, بس آپ کے صحیح کرنے کے لیے. تو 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 تو, ظو ظو ظو, عین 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 عین, غین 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 غین, ٹھیک ہے. فا فا, نیچے کے ہونٹ کا تری والا حصہ, جو لال والا حصہ ہے نا اندر کا, یہ اس سے نکالیے. فا فا فا, قوف قوف قوف, کاف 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 کاف, ٹھیک. آئی ہوپ آپ میرے ساتھ پریکٹس بھی کر رہے ہوں گے, سمجھ بھی رہے ہوں گے, اور امید ہے کہ میرا انداز آپ کو اچھا لگ رہا ہوگا. جزاک اللہ. آخر میں آپ سے ایک درخواست ہے, ایک ریکویسٹ ہے, جتنی ساری میری ماں اور بہنیں, میرے دوست, میرے نوجوان, میرے بھائی, جو بھی اس ویڈیو کو دیکھ رہے ہیں, فیس بک سے دیکھ رہے ہوں یا پھر آپ میرے یوٹیوب چینل سے دیکھ رہے ہوں, اگر یوٹیوب سے دیکھ رہے ہیں تو سبسکرائب کیجئے, کمنٹ کیجئے, اور جتنے سارے گروپ ہیں وہ تیر والے نشان کے ذریعے تمام گروپوں میں شیئر کیجئے, ٹھیک ہے. اور اگر فیس بک میں دیکھ رہے ہیں تو فیس بک کو فالو کیجئے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد لائک کیجئے اور کمنٹ کیجئے کہ آپ کو میرا پڑھنے کا طریقہ کیسا لگ رہا ہے, سمجھ میں آ رہا ہے یا نہیں. میں آپ کو قرآن کی صحیح کرانے کی کوشش کر رہا ہوں, اور آپ میرے ساتھ پڑھ رہے ہیں یا نہیں پڑھ رہے, اور کہاں سے پڑھ رہے ہیں, یہ تھوڑا آپ ضرور کمنٹ میں کیجئے گا. اور تمام گروپوں میں شیئر کیجئے گا, اس لیے سے کہ یہ دین کا کام ہے, انشاءاللہ کوئی کھیل کود کا کام ہے نہیں, یا ٹائم پاس کا ہے نہیں. اب اگر کسی کے پاس شیئر کریں گے, وہ اگر قرآن کو تزین کر کے اور اچھے انداز میں پڑھنا شروع کر دے تو اس کا ذریعہ آپ بنے, کیوں نے آپ نے شیئر کیا جب اس کے پاس گیا, اور جب وہ سیکھے گا تو انشاءاللہ آپ کو بھی ثواب ملے گا. اس نیت سے روزانہ ہر ویڈیو میرا روزانہ گروپ میں آپ کو ڈالنا, یہ آپ کی ذمہ داری ہے, ٹھیک ہے. اور آخر میں یہ نمبر آپ دیکھ رہے ہیں, کوئی میری ماں اور بہنیں 6 سال کی عمر سے لے کر, بات کو سنیے گا, 6 سال کی عمر سے لے کر کے 60 سال کی عمر تک میری ماں اور بہنیں, میرے دوست, میرے نوجوان, میرے انکل کی عمر کے, ابا کی عمر کے, کوئی بھی ہو, ٹھیک ہے, سب کے لیے الگ الگ کلاسز ہیں, سب کے لیے فلیکسیبل ٹائمنگ ہے, سامنے والے کے ٹائم کے حساب سے جو پڑھنا چاہتے ہیں تو اس نمبر پر ہمارے سے کانٹیکٹ کریں, انشاءاللہ میں اس کو پڑھاؤں گا. جو میری ماں اور بہنیں پردے میں پڑھنا چاہتی ہے ان کے لیے پردے کا بھی نظام ہے, اور پردے کے ساتھ بھی پڑھ سکتی ہے, ٹھیک ہے. تو آئی ہوپ آپ لوگ پریکٹس بھی کر رہے ہوں گے, میری بات سمجھ بھی رہے ہوں گے, اور زیادہ سے زیادہ مجھے امید ہے کہ میرے چینل کو زیادہ سے زیادہ آپ لوگ شیئر کر کے انشاءاللہ اس کلاس کو بزم رو قرآن اکیڈمی کو انشاءاللہ آپ برانڈ بنائیں گے نا, ڈن, بالکل پکا.
जज़ाकल्लाह व अहसनुल जज़ा। अल्लाह आप सभी हजरात को जज़ा खैर दे, और इसी तरीके से आप सभी हजरात को अल्लाह तौफीक दे कि आप लोग मेरा सपोर्ट करें, और मैं और अच्छे अंदाज में इंशाल्लाह कुरान की बेसिकली चीज़ को सिखाऊंगा। और हाँ, एक बात और ऐलान कर दूं, रोज़ाना की वीडियो में ऐलान करूंगा कि तफसीर भी बहुत जल्द शुरू करने वाला हूं। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आप भी घर बैठे आसानी से तफसीर पढ़ सके, ठीक है। और कोई मुझसे फेस टू फेस पढ़ना चाहते हैं, सुनाना चाहते हैं, तो इस नंबर पर कॉन्टेक्ट करें, ठीक है। जज़ाकल्लाह।